से अलग है सब से जुदा, सुनो एक नई आवाज, बातें नई है नया अंदाज, सुनो एक नई आवाज, दिल से है आपके साथ, नया है ये पेशकदम। अस्सलामु अलैकुम। पेश कदम का एक और शुमारा लेकर हम हाजिर हैं। मैं हूं आपका मेजबान अनीस जरगर और मैं नौरीन फारूक। आज के शुमारे में जानेंगे एक तारीखी जिद्दोजहद के मुतल्लिक हमारे नए सेगमेंट तारीख की संगमील में। गुलामों की तिजारत जो कि इंसान की कदीम तहजीबों जैसे कि यूनानी, मिस्री और रोम में मौजूद थी। कुछ दिलचस्प जानकारी हासिल करेंगे शहरी खास के कदीम इलाके के बारे में हमारे सेगमेंट ऑन पुक में। मगर सपूत कि तम सात न्यू अम नार रुख हवा गो दक्षिण की तम सात त्रे मकान हमसाय से। सुनेंगे रॉक बैंड पोएटिक जस्टिस का एक खूबसूरत नगमा। तो आज के शुमारे की शुरुआत करते हैं हमारी कवर स्टोरी से। डिजिटल इनकलाब की वजह से आज टेलीविजन पर सैकड़ों चैनल्स दस्तयाब हैं, जैसे सोनी, स्टार प्लस वगैरह वगैरह। इन चैनल्स पर मुख्तलिफ अकसाम के प्रोग्राम दिखाए जाते हैं, जिनमें से अक्सर प्रोग्राम फर्जी घरेलू कहानियों पे मबनी होते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि टेलीविजन तफरीह का एक अहम जरिया है, लेकिन इस पे दिखाए जाने वाले प्रोग्राम्स का हमारे बच्चों के जहनों पर क्या असर पड़ता है, ये जानना बहुत जरूरी है। तो आइए सुनते हैं इरफान हाशिम की तैयार करदा ये रिपोर्ट उन्हीं की जुबानी। पवित्र रिश्ता, छोटी बहू, सजन घर जाना है, सीआईडी, दिल मिल गया, अक्षरा, जुदाई, 12/24 करोड़। इन प्रोग्रामों का बच्चों के जहन पर इतना गहरा असर हुआ है कि वो पूरी कहानी लफ्ज ब लफ्ज, लम्हा ब लम्हा बयान करते हैं। देवस कर आल दवान यूर तो देव तौर तो देव एक्सीडेंट गसान सह वज पे तम ान तो रात तम दपान तम मोरमुत तो पे दपान तम सो बोय अच्छा वो गर सह गर गसान तो पे दपान ये रात हूँ दपान तम सह मोज दपान देव कत दोपनस सो ये सच कर टेलीविजन को तर्क करना या इससे दूर रहना हर किसी के लिए एक नामुमकिन सी चीज बन गई है, फिर चाहे वो बड़ा हो या छोटा, शहरी हो या देहाती, ख्वांदा हो या नाख्वांदा। गुलजार अहमद जैसे वालिदैन अपने बच्चों को टेलीविजन देखने से मना करते हैं। उनका कहना यह है कि घरेलू कहानियों पर मबनी प्रोग्राम सिर्फ लड़ाई और झगड़ों को जाहिर करते हैं, जिनका बच्चों के जहन पर मनफी असर होता है। बच्चन टेलीविजन वुचन कह वजह यह आज टीवी मज तम चैनल कह बच्चे वुचान अत मज चैनल मे बसान खराब सारे सीरियल चैनल आज तम चैनल मज आज हेचनावान सिर्फ तक सिर्फ लड़ाई चलान हश नश सी लड़ाई नश दरकागन सी लड़ाई बाकी तथ मज नो कथा कह तो बच्चे सन तम क्या हेचन पत तम तीन ये सबक है यी शायद अत जिंदगी मज शायद यी कर। एजाज अहमद अपने बच्चों को टेलीविजन पर आने वाले मुख्तलिफ प्रोग्राम दिखाते हैं। उनका तासुर ये है कि इन प्रोग्राम से बच्चों को मुख्तलिफ फायदे पहुँचते हैं। जो एडवांटेजेस है टेलीविजन देखने की, इनमें एक सोशल एजुकेशन मिलती है बच्चों को कि किस तरह से फैमिलीज में मतलब रिश्ते होते हैं, क्या इंटरेक्शंस होती है, क्या मसाइल होते हैं। इसी तरह से जो बड़ा फायदा बच्चों को होता है वो ये कि वो लैंग्वेज सीखते हैं, क्योंकि ये ड्रामाज या यूजुअली उर्दू या हिंदी में होते हैं या इंग्लिश में भी होते हैं, तो बच्चों को एक प्रैक्टिस मिल जाती है, एक टूल मिल जाती है लैंग्वेज सीखने। माहिर समाजियात शेख समीर का कहना है कि माहौल और वालिदैन बच्चों के किरदार में अहम रोल अदा करते हैं।
अगर आप किसी माहौल में भी रहोगे, अगर आप अच्छे माहौल में रहोगे तो अच्छा मिलेगा. अगर हम किड्स को अच्छे प्रोग्राम दिखाएंगे टेलीविजन पे, एजुकेशन रिलेटेड प्रोग्राम दिखाएंगे, साइंस रिलेटेड प्रोग्राम दिखाएंगे, ऑब्वियसली उनका माइंड सेट वैसा ही बनेगा. एक साइकोलॉजिस्ट कहता है कि इसका माइंड जो होता है टेबुला रासा, यानी खाली एक पेपर की तरह होता है. इस पे जो आप भरोगे वो छपेगा और वो वही करेगा. जब भी कोई बच्चा टेलीविजन देखता है वो वही करता है जो वो देखता है, तो वो वर्चुअल रियलिटी को इम्प्लीमेंट करना चाहता है. यही वजह है कभी कभी इम्पैक्ट नेगेटिव भी होता है, कभी कभी पॉजिटिव भी होता है. मुश्ताक अहमद जैसे वालिदैन इस बात से इत्तेफाक रखते हैं कि टेलीविजन के बदौलत हमारे बच्चे बहुत सारी बुरी आदतों से दूर रहते हैं. वनकस कह चैनल अत मज टीवीएस मज तम तम मतलब फॉर एग्जांपल निमो सोनी जी तिमन मज सीरियल्स यम जन फैमिली सीरियल्स. अगर तिम टीवी वुछन तिम नेरन बाजार, तिमन मेल बुर सोहबत. वारियन बच्चन सह ति बच्चे यमन जन बुरा आदत, सिगरेट कह नश या आवारगी, तम खुद बेहतर तो अफजल टीवी वुछन. अकिस सह बूगी वूगी. अगर बच्चस तथ कुन सह वुछान तमिस गसान अंदर जोश कि बत गोस क्या क्या बनो बत पका जिंदगी मज ब्रोट. यम वजह. इसके अलावा माहिर समाजियात शेख समीर का मानना है कि अगरचे बच्चों को टेलीविजन प्रोग्राम देखने से रोक पाना नामुमकिन है, लेकिन वालिदैन अपने बच्चों के लिए जरूर ये अमर तय कर सकते हैं कि उन्हें कौन से प्रोग्राम देखने चाहिए जो उनके लिए मुफीदमंद साबित हो. पेरेंट्स के लिए तो मेरी यही एडवाइस रहेगी कि वो बच्चों को वॉच करें, क्योंकि पेरेंट्स आर द प्राइमरी इंस्टीट्यूशन. एक प्राइमरी इदारा होता है जहां पर बच्चे की सोशलाइजेशन होती है. इनको वॉच करना चाहिए कि ये कौन कौन से प्रोग्राम देख रहे हैं और इसके रिपरकशंस क्या पड़ेंगे. और एडोलसेंट क्यों क्रिमिनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होता है, वो इट इज बिकॉज ऑफ दीज रॉन्ग प्रोग्राम्स. और कोशिश करनी चाहिए जितनी मॉरल एजुकेशन बच्चों को दे तो मेरे हिसाब से वो अच्छा है. हर किसी चीज के दो पहलू होते हैं, एक मुस्बत और एक मनफी. अब ये इंसान के अपने दायरे इख्तियार में है कि वो टेलीविजन को किस नजरिए से देखते और अपने बच्चों को दिखाते हैं. शहर खास, जिसे हम डाउनटाउन के नाम से जानते हैं, श्रीनगर का एक अहम हिस्सा है. इसी में बहुत सारे कदीम इलाके पाए जाते हैं जो एक दूसरे के साथ पुलों या कदलों से जुड़े हुए हैं. आज हमारे सेगमेंट उनपुक में हम ऐसे ही एक कदीम इलाके के बारे में बात करेंगे. तो आइए सुनते हैं पेश कदम की सहाफी और इसी शहर की रहने वाली लुबना फयाज ऋषि की एक खास रिपोर्ट. ये कहानी शुरू होती है मेरी बचपन की उन गलियों से जिनमें मैंने अपने बचपन से जवानी तक का सफर तय किया. जी, मैं बात कर रही हूँ मेरे और मेरे अनपुक की. मेरा अनपुक शहर खास का एक खास हिस्सा है. मेरा इलाका यानी सफा कदल का नाम एक पुल यानी कदल के नाम पे पड़ा है. कुछ धुंधली धुंधली यादें हैं. जब मैं बस 3 या 4 बरस की थी ये पुल आग की नजर हो गया था. फिर जब मैंने होश संभाला तो अपने बड़े बुजुर्गों से इसके पीछे की वजूहात जानने को मिली. सपोज ये बम धमाका सपोज तम साथ मकान गई लर्जस मज कि लूख त गाबरे यह क्या सपोज गालिबन यह शक यह नार फैल वारिया मगर सपोज कि तम साथ न्यू अम नार रुख हवा गो दक्षिण कि तम साथ दे 3 मकान दम सत हमसाय शाह नहमतुल्लाह कादरी जन अपारी सफा कलस अपारी जियारत अति पे गो नार शुरू मंजबाग यम सात वो सफा कल किस मंजबाग ठिठिस अम सात सपूत धमाक यह धमाक वन पे वन कि अत तल शायद गोलू बोलू यम टास द्राव तो सफा कदल सपूत तम सात आग के शोल इस पे फहलो जबरदस्त पे जंगल के आग की तरह. तो अपार यपोर मुनकता सपूत रोड लुक हेन अपार पे यपोर तर यपर हेन अपोर तर कह नतीजे सपूत लुकन सपूत तम सात काफी दशवार. इस पुल के जलने की वजह से लोगों को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा था. मसरूफियात के दौर में लोगों को एक जानिब से दूसरी जानिब यानी सफाकदल से लाल चौक जाने में काफी वक्त सर्व करना पड़ता था. मफलूज गई लुक इत पे कि कह दफर जन पे नई कदल किन गसान जन कदल किन वसान छजबल तम कमर वार किन और सीमेंट ब्रिज किन तो ये नाव 3 चलान मगर नाव 3 काफी लुकन हंद खतर की तम किन दशवार गसान. पर जहाँ ये सफर सब्र आजमा था वहीं दिलचस्प भी. मैं अपनी बात करूं तो जब मैं किश्ती में सवार होती थी तो मैं हर लम्हे का मजा उठाती थी, चाहे वो चप्पू चलाने से पानी में पैदा होने वाली आवाज हो या लोगों की बातें. हर पल दिल को लुभाने वाला हुआ करता था.
آج اس پل کی تعمیر ہونے کے باوجود بھی اگر مجھے موقع ملتا ہے تو میں آج بھی پل کے بجائے کشتی میں ہی جاتی ہوں تاکہ میں قدرت کے مناظر کا مزہ اٹھا سکوں۔ اس پل کی تعمیر میں لوگوں کو کافی انتظار کرنا پڑا۔ پتہ یم سات کیا وقت گزرو ام پتہ لج ات کام نو کدل بناونس من یہ کنکریٹ ام پتہ نار پتہ بناون لگ بھگ شاید گژھان ونیک تام 13 ؤری 1998 مز 97 مز چلے ات پہ کام یس زن تمہ وقت بنو یہ سا بنو ژون حصن مز یعنی اخ حصہ گژھان تمہ پتہ دم حصہ بناوان یس زن ونکس تہ بظاہر 4 حصن مز تقسیم۔ پر جیسے ایک مشہور کہاوت ہے کہ انتظار کا پھل میٹھا ہوتا ہے، یہ پل نہ صرف مضبوطی میں اول ہے بلکہ وادی کا سب سے چوڑا پل بھی ہے۔ آئیے اب جانتے ہیں تاریخ میں ہوئی ایک اثر آفرین جدوجہد کے بارے میں ہمارے اگلے سیگمنٹ تاریخ کے سنگ میل میں۔ چلیے سنتے ہیں میر عبید آج ہمارے لیے کیا لائے ہیں۔ تاریخ کے صفوں کا مطالعہ کرنے کے دوران ایسے کئی سنگ میل نظر آتے ہیں جو بلا شبہ اس بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ انسان نے ہر موقع پر ظلم اور غیر مہذب حرکات کو ختم کرنے کے لیے جدوجہد کی۔ غلاموں کی تجارت جو کہ انسان کی قدیم تہذیبوں جیسے کہ یونانی، مصری اور روم میں موجود تھی، مگر برطانوی سامراجیت کے دوران یہ ساری دنیا میں پھیل گئی۔ غلاموں کی خرید و فروخت سے سماج میں نچلے طبقوں جیسے سیاہ فام لوگوں کے لیے زندگی کا گزر بسر اس قدر مشکل بن گیا تھا کہ تقریباً ہر دوسرے سیاہ فام انسان کو غلامی کی ذلت سے واسطہ پڑتا تھا، اور یوں اس کا خاتمہ ناگزیر بن گیا تھا۔ چنانچہ 18ویں اور 19ویں صدی کی دہائی میں غلامی کے خلاف ایک منظم تحریک شروع ہوئی۔ اس کا اہم مقصد غلامی کو ختم کرنا تھا۔ غلامی کے خلاف سب سے پہلے مظاہرے امریکی نوآبادیت کے خلاف 1817 میں شروع ہوئی۔ I have a dream that my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of اس تاریخ کا خاص ہدف یہ تھا کہ زرخرید غلاموں کو آزاد کر کے اپنے اپنے وطنوں میں واپس بھیجا جائے۔ سن 1863 میں امریکی صدر ابراہم لنکن نے غلامی کے خاتمے کا بیڑا اٹھایا اور بالآخر یہ تاریخ 18ویں اور 19ویں صدی کے دوران مختلف مراحل طے کر کے کامیابی سے ہمکنار ہوئی۔ امریکہ کے علاوہ یہ تحریک اتنی ہی تیزی سے افریقہ اور یورپ میں بھی پھیل گئی اور وہاں بھی غلامی کے خاتمے پر اس کا اختتام ہوا۔ 18ویں صدی کے آخر میں امریکی اور فرانسیسی انقلاب کی وجہ سے انسانیت اور انسانی حقوق کے نئے معنی ابھر کر سامنے آئے اور آنن فانن غلاموں کے خرید و فروخت کا نہ صرف ایک غیر مہذب امر تصور کیا جانے لگا بلکہ اس سماجی بدعت کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے ہر سطح پر کوششیں کی گئیں جو بالآخر اپنے منطقی انجام پر پہنچ گئی۔ اس کے علاوہ معاشی مفادات کی وجہ سے بھی تحریک کو کافی بڑھاوا ملا۔ اس تحریک کے دوران ویسٹ انڈیز اور برازیل میں سب سے زیادہ مظاہرے کیے گئے، نیز میکسیکو، وینیزویلا اور شمالی امریکہ میں برطانوی نوآبادیت کی خلاف ورزی کے حق میں مظاہرے ہوئے۔ اس انقلاب کی وجہ سے پھر اسپین کو پورٹو ریکو اور کیوبا میں، فرانس کو کریبیائی جزائر میں اور سویڈن، ڈنمارک اور ہالینڈ کو ویسٹ انڈیز میں غلامی کا خاتمہ کرنا پڑا۔ آئیے اب سنتے ہیں پوئٹک جسٹس کا ایک خوبصورت گانا۔ I'm a man lost in time. All I need is a time machine. Time and tide wait for none. Need to come out of this hopelessness. Measure the twinkle of the stars. Higher and higher I want to reach. Feel the heat of the burning sun. All I need is a time machine. All I need is a time machine. All
all those mistakes that I've made. Wish I could make them right again. I have to end this agony. I'm gazing at my destiny. Travel to the great beyond. Raise the dead from the grave beyond. Lose my sanity until she comes. All I need is a time machine. All I need is a time machine. All I need is a time machine. पोएटिक जस्टिस के इस खूबसूरत गाने के बाद चलिए अब सुनते हैं यासिफ मल्ला को, जो हमें खेल की दुनिया के बारे में जानकारी देंगे। इंग्लैंड में खेले गए पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान 2 मैच की टेस्ट सीरीज ड्रॉ हो गई है। हेडिंगली में खेले गए आखिरी टेस्ट मैच में पाकिस्तान ने उम्दा खेल का मुजाहरा करते हुए ऑस्ट्रेलिया को 15 सालों के बाद 3 विकेट से शिकस्त दी थी। इस टेस्ट मैच की खास बात यह थी कि अंपायरिंग की दुनिया के मशहूर अंपायर रूडी कर्टजन ने क्रिकेट की दुनिया को अलविदा कह दिया। रूडी ने 108 टेस्ट मैच, 219 वनडे मैच और 14 T20 इंटरनेशनल मैच में अंपायरिंग का रोल अदा किया है। और उन्होंने अपना क्रिकेट करियर 1994 में साउथ अफ्रीका और इंडिया के दरमियान होने वाले वनडे मैच से किया। वो अपनी नवीयत के पहले अंपायर है जिन्होंने अपने 16 साल के करियर में 3 अवार्ड्स हासिल किए हैं, जिनमें से आईसीसी ब्रोंज बेल्स अवार्ड, आईसीसी सिल्वर बेल्स अवार्ड और आईसीसी गोल्डन बेल्स अवार्ड काबिल जिक्र है। अब खबर फीफा के मुतालिक। अर्जेंटीना ने डिएगो मैराडोना को अपनी कौमी टीम के कोच के ओहदे से बरतरफ कर दिया। सामीन, चलिए आप जानते हैं अवंतीपोरा में मुकामी खेलों के बारे में। इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में खेले गए मंतकी मेमोरियल T20 क्रिकेट टूर्नामेंट के दूसरे सेमीफाइनल में चंडहारा ने हरपोरा क्रिकेट क्लब को 7 विकेट से शिकस्त दे दी। टॉस जीतकर हरपोरा ने पहले बल्लेबाजी करते हुए मुकर्ररा 20 ओवरों में 163 रन बनाए। टॉस जीतकर हरपुरा ने पहले बल्लेबाजी करते हुए मुकर्ररा 20 ओवरों में 163 रन बनाए, जिनमें से मोहम्मद अमीन ने उम्दा खेल का मुजाहरा करते हुए 46 रन बनाए। जवाब में चंदहारा की टीम पहले से अटैकिंग मोड में, उनके ओपनर सज्जाद ने जहराना खेल का मुजाहरा करते हुए 63 रन बनाए और अपनी टीम को फाइनल्स में जगह देने में कामयाब हो गए। अब फाइनल्स में चंदहारा का मुकाबला मंतकी मेमोरियल स्कूल से होगा। इसी के साथ दीजिए मुझे इजाजत और आप सुनते रहिए पेश कदम। सामीन, आइए अब सुनते हैं अवंतीपोरा के बाशिंदे शाहिद लतीफ की एक खूबसूरत नज़म। सैद बस ये करार आव, यथ कस्बा ऊंट पर नाव, यथ गामस सित रुत वर्ताव, यथ कस्बा ऊंट पर नाव। ये अंद पक बादाम बाग,
امہ مشک ژلان دل کی داغ ییٚتہِ چھِ أنٛدۍ پٔکۍ بادام باغ امہ مشک ژلان دل کی داغ لنجن راوان سونتُک واو یتھ قصبس چھُ موٗدۍ پور ناو یتھ گامس سۭتۍ رُت ورتاو ییٚتیُک اوس راجا ونتی ورمن ییٚتہِ چھُ أنٛدۍ پٔکۍ ؤستٕرۍ ون ییٚتیُک اوس راجا ونتی ورمن ییٚتہِ چھُ أنٛدۍ پٔکۍ ؤستٕرۍ ون نیشنل ہاے وے بیٚیہِ دٔریاو یتھ قصبس چھُ موٗدۍ پور ناو یتھ گامس سۭتۍ رُت ورتاو چھُ لُکھ ییٚتِکۍ بڑٕ محنت کش اکھ أکِس یِم کھیوٚن دِن وش چھِ لُکھ ییٚتِکۍ بڑٕ محنت کش اکھ أکِس یِم کھیوٚن دِن وش دلس منٛز ژٕ تہِ یُتھ جذبہٕ تھاو یتھ قصبس چھُ موٗدۍ پور ناو یتھ گامس سۭتۍ رُت ورتاو چھِ یونیورسٹی ییٚتہِ شوٗبِدار بیکارن ییٚتہِ میوٗل روزگار چھِ یونیورسٹی ییٚتہِ شوٗبِدار بیکارن ییٚتہِ میوٗل روزگار سانٮ۪ن خوابن تعبیٖر درٛاو یتھ قصبس چھُ موٗدۍ پور ناو یتھ گامس سۭتۍ رُت ورتاو برونٛٹھ کالہِ ٲس یہِ راجدھانی برونٛٹھ کالہِ ٲس یہِ راجدھانی گام سون مٲرمٕژ شوٗبٲنی برونٛٹھ کالہِ ٲس یہِ راجدھانی گام سون مٲرمٕژ شوٗبٲنی ہتہٕ بٔدِ محلہٕ ییٚتہِ ولہٕ گنٛزراو یتھ قصبس چھُ موٗدۍ پور ناو یتھ گامس سۭتۍ رُت ورتاو ییٚتہِ چھِ مسجد گُردُوار بیٚیہِ استان ییٚتہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ مذہبٕکۍ لُکھ بسان ییٚتہِ چھِ مسجد گُردُوار بیٚیہِ استان ییٚتہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ مذہبٕکۍ لُکھ بسان ییٚتہِ چھنہٕ کٲنٛسہِ تہِ کٲنٛسہِ ہٕنٛز گراو یتھ قصبس چھُ موٗدۍ پور ناو یتھ گامس سۭتۍ رُت ورتاو شوٗبہٕ وٕنۍ لوٗبہٕ وٕنۍ چھِ یہِ بستی پٲدٕ ییٚتہِ گٔیہِ کم کم ہستی شوٗبہٕ وٕنۍ لوٗبہٕ وٕنۍ چھِ یہِ بستی پٲدٕ ییٚتہِ گٔیہِ کم کم ہستی خۄجہِ صُبحان تہِ حظ ییٚتہِ زاو یتھ قصبس چھُ موٗدۍ پور ناو یتھ گامس سۭتۍ رُت ورتاو بیدوٗن بِہِتھ چھُ شاہد لطیف ووٗنٛتۍ پور گامٕکۍ کٔرِنۍ تعریٖف بیدوٗن بِہِتھ چھُ شاہد لطیف ووٗنٛتۍ پور گامٕکۍ کٔرِنۍ تعریٖف ووٗنٛتۍ پور یِتھ ژٕ غم مٔشراو یتھ قصبس چھُ موٗدۍ پور ناو یتھ گامس سۭتۍ رُت ورتاو اب وقت آپ پہنچا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ کتھ پینٹ کا جس میں ہم نے آپ سے پوچھا تھا کہ سرکاری ملازمت بہتر ہے کہ غیر سرکاری میون ناو فاروق احمد ٹھیک گورمنٹ سیکٹر گورمنٹ ملازمت یہ فائدہ یم زن بینیفٹس واتان گورمنٹ ملازمت تمس واتان وقتس پہ بیٚیہِ گورمنٹ امس پینشن تہ روزان امس ڈی فنڈ تمام فیسلٹی امس آسان میون ناو چھُ عبدالرحمان شاہ پینشن موجود ساری یہ اپلائی کران کہ گورمنٹ ملازمی آسان نت اصل پرائیویٹ نوکری حظ مےٚ حظ چھُ ناو بشیر احمد مےٚ چھُ باسان گورمنٹ ملازم خٲطرٕ پرائیویٹ سیکٹری جان مطلب یہ کیا دلیل چھِ ییٚتہِ چھِ عام وٕنکیٚس ملٲزم کالہ پگہ ہڑتالس پہ آسان واریاہ وسائل مطلب پاور سیکٹر باقی سیکٹر چمڑی سیکٹر اگر یہ کرہن یا باقی فیکٹری ونکس بہت اگر گورمنٹ تمن کن توجہ دی روزان کس ماتت مے ناو بشیر احمد گورمنٹ جاب کیا انسان زیادہ ژھانڈان ات من حالات ٹھیک ٲسۍتن یا بیٚیہِ کیٛاہ ٲسۍتن ات من پن دۄہ پکان حظ میرے خیال سے پرائیویٹ امپلائی ہی ٹھیک ہے کیونکہ پرائیویٹ میں اگر جائیں گے ماہانہ ان کو اجرت ملتی ہے تو گورنمنٹ کے امپلائی جب دیکھتے ہیں مہینوں سالوں کیا مطلب بیچاروں کو جو ڈیلی ویجر ہیں ان کو 7 سال ہو گئے ہیں وہ ترستے ہیں پیسے کے لیے تو اس حساب سے اگر ہم دیکھیں تو پرائیویٹ امپلائی ہی بالکل ٹھیک سامعین اب وقت آ پہنچا ہے ہمارے انعامی سوال کا لیکن اس سے پہلے جانتے ہیں ہمارے پچھلے انعامی سوال کا جواب اور انعام جیتنے والے شخص کا نام سامعین 18 جولائی اور 21 جولائی کے شمارے میں ہم نے آپ سے پوچھا تھا کہ اس سال کا عالمی فٹ بال ورلڈ کپ کس نے جیتا ہے اس کا صحیح جواب ہے اسپین اس سوال کا صحیح جواب ہمیں کئی سامعین سے موصول ہوا ہے لیکن قرعہ اندازی کے ذریعے جو سوال انعام کا حقدار پایا ہے وہ ہے راحل نذیر راحل صاحب آپ کو انعام بہت بہت مبارک مزید جانکاری ہم آپ کو ای میل کے ذریعے ارسال کر دیں گے سامعین ہمارا آج کا انعامی سوال ہے آج ہم نے تاریخ کے سنگ میل سیگمنٹ میں کس بارے میں بات کی آپ کا جواب ہمیں 2 ہفتوں کے اندر اندر مل جانا چاہیے ہمارا پتہ ہے پیش قدم ڈپارٹمنٹ آف جرنلزم اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اونتی پورہ یا آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں ہمارا ای میل ایڈریس ہے پیش قدم PESHKADAM@gmail.com آج کا سوال پھر سے سن لیجئے ہمارا آج کا تاریخ کے سنگ میل سیگمنٹ کس بارے میں تھا اسی کے ساتھ ہمارا آج کا شمارہ اختتام پذیر ہوتا ہے تو اسی کے ساتھ دیجیے مجھے نورین فاروق اور انیس زرگر کو اجازت خدا حافظ سب سے الگ ہے سب سے جدا سنو ایک نئی آواز
बातें नई है, नया अंदाज, सुनो एक नई आवाज, दिल से है आपके साथ, नया है ये पेशकदम। आप पेश कदम को सुन सकते हैं FM 102.6 मेगाहर्ट्ज पे इतवार को सुबह 9:15 पर, और इसी प्रोग्राम को आप दोबारा सुन सकते हैं बुधवार को शाम 6:30 पर।